अस्सलाम वालेकुम। सल्तनत उस्मानिया की तारीख़ किस्त नंबर 22। वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि तमाम नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मौसूल होता रहे। मालसी की बात सुनकर कासिम को ज़रा भर हैरत न हुई। ये सब बातें उसे पहले से मालूम थी। अलबत्ता उसका रहा सहा शक भी जाता रहा था और उसे यकीन हो चुका था कि अदरना में अबू जाफ़र और उसके साथी सुल्तान की आमद से पहले पहले बगावत फैलाना चाहते हैं। उसने कुछ देर खामोश रहने के बाद पुरअज़म लहजे में मालसी से कहा, तुम फिक्र न करो, आज रात मैं अबू जाफ़र को गिरफ़्तार कर लूँगा और वो ख़ुद अपनी साजिश के सारे ताने बाने उगल देगा। मालसी ने चूक कर कासिम की जानिब देखा और पुरजोश लहजे में बोली, क्या वाकई तुम ऐसा कर सकते हो? मैंने तो सुना है कि अबू जाफ़र का असर और रसूख दरबार शाही तक है। वो मेरी माँ को तसल्ली दे रहा था कि शाही सुराग रसां हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, क्योंकि वो शहज़ादा अलाउद्दीन को अपने एतमाद में ले चुका है। शहज़ादे का जिक्र सुनकर कासिम की तेवरी पर बल पड़ गए। उसे हर जगह से एक ही बात सुननी पड़ रही थी। अब उसके दिल में ये खटका पैदा हुआ कि कहीं सचमुच सुल्तान का बड़ा बेटा अबू जाफ़र की गिरफ्तारी में रुकावट न बन जाए। वो इसी ख्याल में गुम हो गया कि किसी तरह शहज़ादे को अबू जाफ़र की हिमायत से बाज रखा जा सके। मालसी ने उसे गुम देखा तो अपनी नाजुक उंगली से उसके घुटने पर ठोका दिया। मालसी के लम्स में बरकी रूह दौड़ रही थी। कासिम को जैसे शाक लगा। वो सीधा होकर बैठ गया। मालसी उसकी हालत से महफूज हुई और शरारत से मुस्कराई और कहने लगी, बाखुदा आप खालिस अरब मुसलमान हैं। आपके अंदाज़ व अतवार आपके शरीफुल तबा होने की दलील है। आपको देखती हूँ तो दिल में ख़याल पैदा होता है कि आपसे एक लम्हे के लिए भी दूर न जाऊँ। आखिरी बात कहते हुए मालसी की आंखें झुक गईं। अब महफूज होने की बारी कासिम की थी। उसने कुछ शरारत और कुछ प्यार के लहजे में मालसी से कहा, दूर जाने का खौफ है तो एक ही बार नज़दीक क्यों नहीं आ जाती? मेरी वालदा मोहतरमा और भाभी आपसे मिलकर बहुत खुश होंगी। आप किसी वक्त हमारे घर आइए। कासिम का पहला जुमला इंतहाई वाशगाफ था। मालसी का चेहरा शर्म से सुर्ख हो गया और वो अपनी जगह पर छुई मुई की तरह सिमट गई। कासिम को एहसास हुआ कि उसने बहुत जल्द बहुत बड़ी बात कह दी है। उसने फ़ौरन बात बनाने की कोशिश की। मेरा ख्याल है आपको हमारे घर आना अच्छा नहीं लगा, शायद इसीलिए आप खामोश हैं। मालसी कासिम की बात सुनकर सटपटा गई। उसने फ़ौरन सर उठाया और वजाहत करने लगी, नहीं नहीं, ऐसे मत कहिए। मेरे लिए तो आपका नाम ही अब ज़िंदगी का सहारा है। आपको मालूम नहीं सिकंदर ने मुझे किस कदर तंग किया है। सिकंदर और मैं एक साथ पल कर जवान हुए। मेरी माँ उसके बाप की कनीज़ थी। यही वजह है कि वो मुझे अपने बाप की जागीर समझता है। उसने जाने से पहले मुझे अपने साथ ले जाना चाहा, लेकिन मैंने ये कहकर कि मैं एक ईसाई हूँ और वो एक मुसलमान है, इसलिए मैं उससे शादी नहीं कर सकती। वक्ती तौर पर अपनी जान छुड़ा ली, लेकिन अब तो वो इस्लाम से फिर चुका है और दोबारा ईसाई बन गया है। मैं हर लम्हा एहसास अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हूँ, क्योंकि मेरी माँ भी यही चाहती है कि मैं सिकंदर से शादी कर लूँ। सिकंदर ने जाते हुए यह भी कहा था कि वो मुझे बहुत जल्द अपने पास बुलवा लेगा। ऐसी सूरत में आपका वजूद मेरे लिए एक पनाहगाह की तरह है। मालसी की बात से कासिम के तन बदन में सिकंदर के ख़िलाफ़ गुस्से की लहर दौड़ गई। उससे पहले उसे मालसी का दुख मालूम नहीं था। उसे एहसास हुआ कि मालसी ठीक कहती है। सिकंदर जैसे कीना परवर इंसान से कुछ भी बैद नहीं। अब कासिम मालसी को अपने दिल के और भी करीब महसूस कर रहा था। उसने एक नए अज़म के साथ कहा, मालसी आपने बहुत अच्छा किया, मुझे सिकंदर के अज़ाइम से आगाह कर दिया। अब मैं आपके सिलसिले में भी खबरदार रहने की कोशिश करूँगा। आप कुछ फ़िक्र मत कीजिए। आज मैंने अबू जाफ़र को हिरासत में ले लिया तो उम्मीद है अदरना में मौजूद उसके और सिकंदर के तमाम साथी हमारी नज़र में आ जाएंगे और फिर जल्द ही सारे धर लिए जाएंगे। उसके बाद आपके लिए वैसे भी परेशानी नहीं रहेगी। बात अभी कासिम के मुंह में थी कि बग्घी के बाहर धप की आवाज़ सुनाई दी। कासिम किसी चीते की तरह चुकन्ना हो गया और फ़ौरन बग्घी का अकबी पर्दा उठाकर देखा। अकबर तेज़ कदमों से बग्घी की जानिब आ रहा था। कासिम के माथे पर शिकने पड़ गई। ज़रूर कोई ऐसी वैसी बात थी। वो ज़रा सी देर किए बगैर बग्घी से निकल आया। इतने में अकबर भी पहुंच चुका था। अकबर ने आते ही कहा, मैंने एक घुड़सवार को यादगार के गिर्द चक्कर लगाते देखा है।
وہ کنکھیوں سے یادگار کے اندر کا جائزہ لینے کی کوشش کر رہا تھا۔ ایک دم قاسم کے اعصاب تن گئے، اس کا ہاتھ اپنی تلوار کے قبضے میں چلا گیا۔ قاسم نے اکبر سے کہا، تم بگھی میں تیار بیٹھو، میں باہر کا جائزہ لیتا ہوں، اب ہمیں چلنا ہوگا۔ قاسم یہ کہتا ہوا اپنے گھوڑے کی جانب بڑھ گیا۔ مارسی نے بھی اکبر کی بات سن لی تھی، اس کا دل نئی صورتحال پر زور زور سے دھڑکنے لگا اور اس نے بھی اپنی چادر میں چھپا خنجر نکال کر ہاتھ میں پکڑ لیا۔ قاسم گھوڑے پر سوار ہو کر یادگار کے دروازے سے باہر نکل آیا۔ وہ گھوڑے کی پشت پر ہر قسم کی صورتحال کے لیے مستعد بیٹھا تھا۔ اس کا ایک ہاتھ اپنی تلوار کے قبضے پر تھا اور دوسرے میں لگام تھی۔ وہ اپنے گھوڑے کو دل کی چال سے چلاتا ہوا یادگار کے گرد چکرانے لگا۔ اس کی آنکھیں انتہائی باریکی سے گرد و پیش کا جائزہ لے رہی تھیں اور کان ہر قسم کی آہٹ سننے کے لیے تیار تھے۔ اس نے پے در پے یادگار کے 3 چکر لگائے۔ وہ چاروں طرف کچھ دور تک بھی گیا لیکن اسے کہیں بھی کوئی انسان نظر نہ آیا۔ بالآخر کافی دیر بعد وہ واپس لوٹا اور اکبر کے سامنے آ کر اسے بگھی نکال لانے کا اشارہ کیا۔ قاسم گھوڑے پر سوار تھا، بگھی اس کے قریب سے گزری تو ساتھ ہو لیا۔ مارسی نے پردہ اٹھا کر استفہامیہ لہجے میں قاسم کی جانب دیکھا اور آنکھوں کے اشارے سے صورتحال کے بارے میں دریافت کیا۔ قاسم نے قدرے ہلکی آواز میں کہا، پریشانی کی کوئی بات نہیں، ہو سکتا ہے اکبر کو غلط فہمی ہوئی ہو۔ بہرحال اب آپ لوگوں کو چلنا چاہیے، راستے میں کوئی خطرہ نہیں، تھوڑی دیر میں شام ہونے والی ہے، اندھیرا ہونے سے پہلے پہلے آپ گھر پہنچ جائیں گی۔ وہ یادگار کے قریب پہنچے تو اکبر نے بگھی کے گھوڑوں کو چابک رسید کر دی۔ اگلے لمحے بگھی دھواں اڑاتی ہوئی شہر کی جانب بڑھ رہی تھی۔ قاسم نے ابو جعفر کے گرد دھاوا بولنے کا وقت نصف شب کے بعد کا طے کیا تھا۔ آج کا سارا دن قاسم کے لیے انتہائی مصروفیت کا رہا تھا۔ اب اس کے پاس رات تک کافی وقت تھا، چنانچہ وہ شہر میں کرائے کے استبل سے فارغ ہو کر گھر کی جانب چل دیا۔ آدھی رات کے قریب خفیہ محکمے کی تربیت یافتہ سپاہیوں کا دستہ بہرام خان اور قاسم کی سرکردگی میں ابو جعفر کی رہائش گاہ کے قریب گھیرا ڈالے کھڑا تھا۔ چند ہی لمحوں میں کارروائی شروع ہونے والی تھی۔ سب لوگ اپنے اپنے مقام پر کھڑے ہو گئے تو بہرام اور قاسم نے آگے بڑھ کر مکان کے دروازے پر دستک دی۔ یہ ایک بڑا مکان تھا۔ دستک کی آواز رات کے سناٹے میں دور تک گونجتی چلی گئی۔ بہرام خان کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھیں۔ بہرام خان یہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھا کہ ابو جعفر کیسر کا جاسوس ہے۔ ابو جعفر بہرام خان کے خفیہ محکمے میں آنے سے پہلے بھی یہی مقیم تھا، پھر آج یکایک وہ کیسر کا جاسوس کیسے بن گیا؟ وہ دل ہی دل میں سوچ رہا تھا کہ سلطان نے قاسم کو شاہی سراغ رساں بنا کر غلطی کی ہے۔ وہ خود خفیہ محکمے کا سربراہ تھا اور اپنے سے بڑا سراغ رساں کسی کو نہ سمجھتا تھا۔ وہ قاسم کو اناڑی اور جذباتی نوجوان تصور کرتا تھا۔ یہی باتیں سوچ سوچ کر اس کے دل کی دھڑکن تیز ہو رہی تھی۔ اتنے میں مکان کا دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ بہرام نے چونک کر دروازے کی جانب دیکھا۔ دروازہ غالباً ابو جعفر کے غلام چوکیدار نے کھولا تھا۔ اس نے دروازہ کھولتے ہی کرخت لہجے میں پوچھا، کون ہے؟ جانتے نہیں کہ آدھی رات کا وقت ہے؟ کس غرض سے آئے ہو؟ دستے کے باقی سپاہی اطراف میں تھے، سامنے صرف بہرام اور قاسم ہی تھے۔ قاسم نے آگے بڑھ کر چوکیدار سے بات کی، ہمیں خطیب المغرب سے ملنا ہے، ہم کونیا سے سلطان کا خاص پیغام لے کر آئے ہیں۔ ابو جعفر سے کہو سپہ سالار ریاض بیگ کونیا سے سلطان کا خصوصی پیغام لایا ہے۔ معزز دوستو، آج کے لیے اتنا ہی کافی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کے بٹن کو دبا دیں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ تمام نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو موصول ہوتا رہے۔